अस्सलाम वालेकुम। तालिबान ने अपनी नई हुकूमत के क़याम का ऐलान कर दिया है और इस हुकूमत में कौन कौन से लोग शरीक हैं उसकी तफसीलात आपको मीडिया के ज़रिए, टेलीविज़न चैनल और अखबारात के ज़रिए मालूम हो चुकी हैं। इस ऐलान के साथ ही तालिबान पर पूरी दुनिया में तनकीद का एक नया सिलसिला शुरू हो गया, क्योंकि अमेरिका और तालिबान के दरमियान जो दोहा एग्रीमेंट हुआ था, उस एग्रीमेंट में ये तय पाया था कि अमेरिका के इनखला के बाद अफ़गानिस्तान में एक ऑल इंक्लूसिव हुकूमत कायम की जाएगी जिसमें तमाम ग्रोहों को शामिल किया जाएगा। लेकिन ये जो अबूरी हुकूमत है, इसमें तालिबान ने किसी और ग्रोह को शामिल नहीं किया। आप देखें तमाम लोग जो इस हुकूमत में वज़रा हैं या वज़ीर आज़म हैं या नायब वज़ीर आज़म हैं, वो सब या मुल्ला से उनका नाम शुरू हो रहा है या मौलवी से शुरू हो रहा है। ये सारे के सारे लोग तालिबान के ही ओहदेदारान हैं या तालिबान तहरीक से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। किसी और तबके को, किसी और लिसानी ग्रोह को, किसी और मजहबी या सियासी फ़िक्र और नज़रिया रखने वाले को इस हुकूमत में शामिल नहीं किया गया। तो सवाल ये पैदा होता है कि तालिबान ने ये जो नई हुकूमत के क़याम का ऐलान किया, इसके पीछे क्या वजूहात हैं और वो क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से तालिबान ने बाकी ग्रोहों को इस वक्त हुकूमत में शामिल नहीं किया, और इस आलमी तनकीद का जो तालिबान को सामना करना पड़ रहा है, इसके क्या नताइज निकलेंगे और तालिबान की मौजूदा हुकूमत क्या कामयाब हो सकेगी या नहीं हो सकेगी, और वो कौन कौन से अवामल हैं जो इनकी कामयाबी के ऊपर असरअंदाज होंगे, और वो क्या काम है जो तालिबान की नई हुकूमत करेगी तो इनकी कामयाबी मुमकिन है, और वो क्या चीज़ें हैं जो इनको नाकामी की तरफ ले जाएंगी। आज इस मुख्तसर वीडियो में इन पहलुओं पर हम ज़्यादा लेंगे। हमारी वीडियो को लाइक करके बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। शुक्रिया। पहली बात यह है कि तालिबान ने ये क्यों किया, तालिबान ने दीगर इकाइयों को या दीगर सियासी ग्रोहों को इस हुकूमत में, अबूरी हुकूमत में शामिल क्यों नहीं किया। तो मेरी समझ में जो बात आती है वो ये है कि तालिबान तहरीक जो गुज़श्ता 20 सालों से अमेरिका के ख़िलाफ़ एक जिहाद कर रही थी या जंग कर रही थी या रेजिस्टेंस कर रही थी, जो भी आपकी फ़िक्र है और नज़रिया उसके मुताबिक जो भी आप लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहें, तो उस जिद्दोजहद में तालिबान की तहरीक की कोई सेंट्रलाइज कमांड या नज़्म और नस्क उस तरह का मुमकिन नहीं था, क्योंकि अमेरिका पूरे के पूरे अफ़गानिस्तान में मौजूद था और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में और मुख्तलिफ़ सूबों में मुख्तलिफ़ जो तालिबान रहनुमा हैं वो रेजिस्टेंस की क़यादत कर रहे थे और उसको लीड कर रहे थे। लिहाजा अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में, मुख्तलिफ़ सूबों में और मुख्तलिफ़ अज़ला में तालिबान के मुख्तलिफ़ ग्रोह जो थे उनका असर रसूख था, वहाँ उनकी फॉलोइंग थी। और तालिबान ने जब अमेरिका का इनखला हुआ और तालिबान ने मुख्तलिफ़ इलाक़ों को, उन ग्रोहों ने मुख्तलिफ़ जगहों को, मुख्तलिफ़ सूबों को और मुख्तलिफ़ अज़ला को मुसख्खर किया या वहाँ पर अपना कब्ज़ा कर लिया, और फिर यहाँ तक कि तालिबान जो हैं वो काबुल में भी दाखिल हो गए, तो उस वक्त तालिबान के लिए सबसे बड़ा जो चैलेंज था वो ये था कि तालिबान के मुख्तलिफ़ ग्रोहों को, जो एक तरह के सेमी इंडिपेंडेंट ग्रोह हैं, उन सारे ग्रोहों को यकजा रखना, उन सारे ग्रोहों को मुत्तफ़िक रखना, उन सारे ग्रोहों को मुत्तहिद रखना। क्योंकि अगर तालिबान तहरीक खुद ही आपस में किसी किस्म के इंतशार का शिकार हो जाती या अदम इत्तफ़ाक़ का शिकार हो जाती और उनकी आपस में एक तरह की जंग शुरू हो जाती, तो उसके बड़े मनफी नताइज निकलने थे कि पूरे के पूरे अफ़गानिस्तान के ऊपर। लिहाजा वो तमाम लोग जो तालिबान की इस हुकूमत में आने के बाद अफ़गानिस्तान में एक देरपा अमन के ख्वाहिशमंद थे, और वो तमाम हमसाया ममालिक, उनकी भी इस चीज़ पर नज़र थी कि अगर खुदा न खासा तालिबान के मुख्तलिफ़ ग्रोह आपस में लड़ पड़े और इनका आपस में इत्तफ़ाक़ और इत्तेहाद ना हो सका, तो उसका नतीजा ये निकलेगा कि फिर तालिबान की इस लड़ाई की वजह से अफ़गानिस्तान एक नई खाना जंगी का शिकार हो जाएगा। क्योंकि तालिबान के अलावा इस वक्त पूरे के पूरे अफ़गानिस्तान में कोई मुनज़्ज़म सियासी अस्करी ग्रोह मौजूद नहीं है, सिवाय पंजशेर वैली में जो थोड़ी बहुत रेजिस्टेंस थी वो आपको इल्म है कि ख़त्म हो चुकी है और तालिबान ने उसको काबू पा लिया है, और उसके अलावा पूरे अफ़गानिस्तान में कोई ऐसी रेजिस्टेंस नहीं है जो तालिबान के लिए चैलेंज हो सके। तो तालिबान के लिए तालिबान ही चैलेंज थे, तालिबान के लिए तालिबान के मुख्तलिफ़ ग्रोह ही चैलेंज थे। लिहाजा पहला एक बहुत बड़ी मुश्किल जो तालिबान को दरपेश थी वो ये कि इन मुख्तलिफ़ ग्रोहों को इस तरह मुत्तहिद रखना, मुत्तफ़िक रखना कि वो सारे के सारे कम अज़ कम आपस में मुत्तफ़िक हों और तालिबान एक दूसरे के साथ लड़ना पड़ें। तो इस हुकूमत के क़याम के वक्त तालिबान ने तमाम बैरूनी प्रेशर को एक तरफ रखते हुए उनकी तरजीह ये थी कि एक ऐसी हुकूमत का क़याम अमल में लाया जा सके जिस पर तालिबान के तमाम ग्रोहों को इत्तफ़ाक़ हो, और बज़ाहिर इस हुकूमत के क़याम के बाद, इस अबूरी हुकूमत के क़याम के बाद तालिबान ने उस मकसद को हासिल कर लिया कि तमाम ग्रोहों को उन्होंने ऑन बोर्ड ले लिया है। अब अगले मरहले में
طالبان یقیناً یہ کوشش کریں گے کہ اس عبوری حکومت میں دیگر سیاسی گروہوں کو یا دیگر جو پولیٹیکل انٹیٹیز ہیں یا لسانی انٹیٹیز ہیں مختلف حصوں میں، ان کو شامل کیا جائے تاکہ اس کو آل انکلوسیو حکومت کا ایک امیج پوری دنیا کو دیا جا سکے اور افغانستان کے عوام کو بھی دیا جا سکے۔ اب اس کے بھی دو مرحلے ہو سکتے ہیں۔ ایک مرحلہ یہ ہو سکتا ہے کہ عبوری حکومت میں ہی ان لوگوں کو شامل کیا جائے، اور دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ یہ عبوری حکومت اب آئندہ ایک آئین اور ایک قانون سازی کے لیے ایفرٹ کرے، اور اس کے بعد ایک انتخابات کسی نظام کے تحت انتخابات کروائے جائیں، اور اس میں تمام گروہوں کو اور تمام سیاسی جماعتوں کو شمولیت کی اور شرکت کی اجازت ہو، اور اس کے بعد ایک پارلیمنٹ انتخابات کے ذریعے قائم کیا جائے یا کسی اور ذریعے سے ایک ایسی حکومت قائم کی جائے جس میں تمام گروہ شامل ہوں۔ تو یہ عبوری حکومت پھر اقتدار اس آل انکلوسیو گورنمنٹ کے سپورٹ کر دے۔ تو ان دونوں صورتوں میں سے کوئی نہ کوئی ایک صورت تو ڈیفینیٹلی آئندہ کچھ دنوں میں آپ دیکھیں گے، اور اگر خدا نہ خواستہ اگر کچھ ایسی ان دونوں صورتوں میں سے کوئی ایک بھی صورت ممکن نہیں ہوتی تو یقیناً پھر افغانستان میں ایک بے چینی پیدا ہوگی، دیگر لسانی اور سیاسی گروہوں میں ایک ریزسٹنس پیدا ہوگی، اور وہ ریزسٹنس افغانستان کو ایک دفعہ پھر عدم استحکام کی طرف لے کے جائے گی۔ اور یقیناً نہ طالبان یہ چاہتے ہیں، نہ دنیا کی طاقتیں یہ چاہتے ہیں، اور نہ صرف اور نہ پڑوسی جو ممالک ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان میں کسی قسم کا دوبارہ تصادم یا داخلی عدم استحکام کی صورتحال پیدا ہو۔ لہذا یہ حکومت جو بنائی گئی ہے یہ طالبان کی مجبوری تھی۔ اگر وہ یہ طالبان یہ حکومت نہ بناتے اور تمام گروہوں کو شامل نہ کرتے، اور خدا نہ خواستہ اگر طالبان کی آپس میں جنگ و جدال شروع ہو جاتا تو اس کا نتیجہ تباہ کن افغانستان کے لیے بھی نکلتا، ہمسایہ ممالک کے لیے بھی بہت پریشانی ہوتی، اور اس کے علاوہ پوری دنیا بھی اس والی صورتحال کو اس طرح سے پھر دیکھتی کہ دوبارہ فوراً بیرونی مداخلت کے امکانات بڑھ سکتے تھے۔ لہذا اس مرحلے تک تو طالبان نے جو کیا وہ بظاہر بڑی حکمت اور دانش مندی سے کیا ہے، لیکن اب ان کی کامیابی اس چیز پہ منحصر ہے کہ وہ مستقبل میں باقی طبقات زندگی کو، باقی سیاسی فکر اور نظریہ رکھنے والے لوگوں کو، اور دیگر لسانی اور قبائلی اکائیوں کو جو افغانستان میں ہیں، جو طالبان نہیں ہیں، جو طالبان کے نظریے سے مکمل طور پہ اتفاق نہیں کرتے، ان کو کس حد تک طالبان اس مرکزی حکومت میں شامل کریں گے یا پھر صوبائی حکومتوں میں ان کو شامل کریں گے۔ ایک امکان یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مختلف صوبوں کے جو گورنر مقرر کیے جائیں وہ مختلف اس علاقے میں جو مؤثر لوگ ہیں ان میں سے کچھ کو چنا جائے جو طالبان تحریک کے علاوہ دیگر سیاسی اکائیوں سے تعلق رکھنے والے ہوں، اس کا بھی امکان ہے۔ لہذا آئندہ تقریباً چند ہفتے اور چند ماہ بڑے اہم ہیں ساری صورتحال کے حوالے سے، لیکن ایک بات طے ہے کہ پاکستان اور چائنا یہ دو بہت اہم سٹیک ہولڈرز ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ ترکی بھی ہے اور قطر بھی ہے اور ایران بھی ہے۔ یہ جو ممالک ہیں ان کی کوشش ہے کہ افغانستان میں ایک مستحکم نظام قائم ہو، چونکہ یہ ہمسایہ ممالک ہیں اور سب سے زیادہ عدم استحکام کا اثر ان ممالک کے اوپر پڑتا ہے۔ افغانستان میں امریکہ کا قیام جو تھا دراصل ان ممالک تک اپنے اثر و رسوخ کو بڑھانے کے لیے اور ان ممالک کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی ایک عالمی سازش کا حصہ بھی قرار دیا جاتا ہے، تو اب اس میں امریکہ کو بظاہر ناکامی ہو چکی ہے۔ تو اب ان ممالک کی یہ خواہش ہے کہ افغانستان میں پھر کوئی ایسی صورتحال پیدا نہ ہو جس سے عالمی مداخلت کے راستے کھلیں، اور عالمی مداخلت کا کوئی بھی راستہ جو ہے وہ افغانستان میں عدم استحکام کی وجہ سے کھل سکتا ہے، اور افغانستان میں طالبان ایک ایسی حقیقت ہیں کہ جن کا اب کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا۔ لہذا اگر طالبان کو اقتدار سے الگ کیا جائے گا تو یقیناً افغانستان میں عدم استحکام پیدا ہوگا، اور طالبان اقتدار میں رہیں گے اور باقی سیاسی گروہوں کو اگر ایک طرح کا کارنر کیا جائے گا تو پھر بھی عدم استحکام کا خطرہ ہے۔ لہذا آل انکلوسیو حکومت بہرحال افغانستان میں بننا یہ وقت کی ضرورت ہے، آج نہیں تو کل وہ حکومت بنے گی، اور اس کے لیے تمام ہمسایہ ممالک بھی اپنا کردار ادا کریں گے اور دیگر جو عالمی پلیئرز ہیں ان کا بھی کردار ہوگا، اور افغانستان میں امن ہمسایہ ممالک کے لیے بہت اہم ہے۔ لہذا وہ ہر قیمت پر افغانستان میں امن اور استحکام قائم کرنا چاہتے ہیں، اور طالبان اور افغانستان کے عوام کا بھی فائدہ اسی میں ہے کہ افغانستان میں امن کا سلسلہ قائم ہو اور امن قائم اور دائم رہے۔ تو یہ اس وقت تک کی جو صورتحال تھی اس پر ہم نے اپنا تبصرہ آپ کے سامنے پیش کیا۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے افغانستان میں ہونے والے پاکستان مخالف
جو مظاہرے ہیں ان کی کچھ تفصیلات اور ان کے پیچھے جو عوامل کار فرما ہیں ان کے اوپر اپنا نقطہ نظر پیش کروں گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.